सीनियर तज्जियाकार अनीक नाजी साहब मौजूद हैं। वेलकम सर, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप सुनाइए। नाजी साहब बेहतरीन सर, मौजूदा सूरत हाल पर आपका तज्जिया ऑब्वियसली अभी नवाज शरीफ साहब ने जो अनाउंस किया, शहबाज शरीफ एज अ प्राइम मिनिस्टर, मरीम नवाज साहिबा एज अ सीएम पंजाब। जी, इसमें एक तो ये कि थोड़ी देर पहले आप सदारती और पार्लिमानी निज़ामी हुकूमत का, तो मैं इसमें गुजारिश करता हूँ कि जैसा आपने जिक्र, आइन हमारा 56 में बन गया था। हाँ जी बिल्कुल। जिसको बाद में अयूब खान जो आए उन्होंने तोड़ दिया। हाँ जी, जी। 62 का जो आइन था वो कोई लोगों का उससे कोई ताल्लुक नहीं था, वो एक डिक्टेटरशिप का आइन था। जी जी लोगों का तो उससे कोई ताल्लुक नहीं था। बिल्कुल। और जो अवामी आइन, जिसको आइन असल में कहना चाहिए, वो पहला बना ही बदनसीबी से मुल्क टूटने के बाद बना, और ये 73 का आइन जिसे हम जी जी कहते हैं। एग्जैक्टली। और इस आइन में अब ये खैर, अब मैं आगे डिबेट में इसको यहीं पे रोकता हूँ, लेकिन वो जो आप कह रही थी ना कि सदारती निज़ाम अगर हो तो ये हमें बेहतरी की जाने, पाकिस्तान में सदारती निज़ाम यानी अयूब खान के ज़माने में एक्सपीरियंस हो चुका है, याया के ज़माने में एक्सपीरियंस हो चुका है, फिर जनरल ज़ियाउल हक के ज़माने में तजुर्बा इसका हो चुका है, फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ जब सदर थे तो वही ज़ाहिर है। तो जितने भी निज़ाम वो रहे उसने हमें तबाही के अलावा कुछ नहीं दिया। बात यह है कि अमेरिका में सदारती निज़ाम है, फ्रांस, जिन जिन ममालिक में भी है, बात उस निज़ाम की नहीं होती, बात उस निज़ाम पर अमल करने की होती है। हाँ जी बिल्कुल, मैं भी ये बात कर रहा था। मतलब है हमारा जो पार्लिमानी निज़ाम है वो हमारे अपने आइन के मुताबिक है ना, 73 का आइन, लेकिन बात यह है कि आइन पर जब अमल ही नहीं होना, अमल दरामद ही नहीं है, और सियासी जमातों ने करना है ना, तो फिर हम उस निज़ाम को बुरा कहने का अखलाकी हक ही नहीं रखते, क्योंकि हमने तो उस पर अमल ही नहीं किया, हमने आधा अपना लिया। सर क्योंकि ये मतलब है ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे कभी कभी जो है ना, वो आपको बाहर से निज़ाम लेके उसमें लोकल आप अपना इंग्रेडिएंट्स या उसमें वो डाल देते हैं चीज़ें, तो वो अच्छी होती हैं, लेकिन सियासी निज़ाम में बड़ा मुश्किल होता है इस तरह से कि आप, यानी तो अनफॉर्चुनेट ये है। मतलब मैं आप ज़्यादा वक्त नहीं है एक्सप्लेन करने का, बस मैं इतनी गुजारिश करता हूँ कि पार्लिमानी निज़ाम में हरगिज़ कोई बुराई नहीं है। बरतानिया उसकी मिसाल है, भारत हमारे साथ है, उसकी मिसाल है। एक पार्टी की आमरीत अगर हो तो वो चीन में मौजूद है, उस तरक्की उसकी सामने। कोई भी निज़ाम आप ले आए, बात ये है कि उस पर चले तो सही। नहीं, हम नाजी साहब, हमारा जो मुद्दा है ना वो ये है कि अभी इलेक्शंस के बाद इतना पैसा खर्च हुआ, जो करंट सिचुएशन है अभी तक हुकूमत जो है वो समझ नहीं आ रहा है। हुकूमत साजी हर बार इंतखाबात, ये अब भूल भुलैया है, ये तलिस्म है। हम लोग ये कह रहे हैं कि एक फॉर द सेक ऑफ हेल्दी डिबेट कि अगर पार्लियामेंट्री निज़ाम है, बिल्कुल है, बरतानिया में कामयाब निज़ाम है, पाकिस्तान में क्यों नहीं है? अमेरिका में सदारती निज़ाम कामयाब है, पाकिस्तान में क्यों नहीं है? इसलिए कि सदारती निज़ाम भी नाकाम हो जाएगा। अगर जो मदाखलतें पार्लिमानी निज़ाम में होती हैं सदारती निज़ाम में होंगी, नाकाम हो जाएगा। जो भी निज़ाम बनाए, हमारे यहाँ तो नाकाम पहले ही हुए पड़े हैं ना, सदारती निज़ाम तो पहले ही नाकाम हुए पड़े हैं। मैं कह रहा हूँ अगर आप एक सिविलियन, वो जो इलेक्टोरल वो जो होती है एक्सरसाइज, उससे अगर आप मिसाल के तौर पे कल को आप मतलब नवाज शरीफ इलेक्ट होकर सदर मुंतखब हो जाएं, या वो अपनी पार्टी से शहबाज शरीफ को सदर मुंतखब करवा दें, या पीपल्स पार्टी से को सदर आ जाए अवामी सदर मुंतखब होके, या पीटीआई के अवामी सदर आ जाए मुंतखब होके, चलेंगे वो भी नहीं, क्योंकि बात यह है कि निज़ाम जो भी है उस पर चले तो सही ना। हमारा प्रॉब्लम है बार बार की मदाखलत। नाजी साहब, फिर निज़ाम से ज़्यादा तो जो सियासी नुमाइंदगान हैं, इनकी जो मॉरल कैपेसिटी, जो मॉरल ग्रूमिंग है, फिर तो उस पर सवाल है ना कि एक आइन मौजूद है, लॉज मौजूद हैं, अब सेपरेशन ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट मैं आपसे गुजारिश करूं, ये भी हमारी थोड़ी सादगी है कि हमारी सोसाइटी ओवरऑल जो आप देख लीजिए, हमारे मॉरल्स हैं, तो हमारे नुमाइंदे हमारे ही नुमाइंदे होंगे ना जी। सही सर, वोट तो डाला ना, यानी हमारे वो हमारे नुमाइंदे ही होंगे ना, मतलब हमारे जैसे ही होंगे। सर इसी वजह से हमारी पार्टी की जानिब से भी कहा जाता है, जो हमारी लेकिन पार्टी इस वजह से इस दफा मतलब है, कम से कम ये बात देखिए, एक इलेक्शन जो है वो तमाम तर ऑड्स के बावजूद और तमाम रुकावटों के बावजूद, और तमाम ये मानना पड़ेगा कि पीटीआई वालों ने दे फॉट बैक और उन्होंने कमाल कर दिया, कोई शक नहीं है। उनके पास कोई बयानिया नहीं था, उसके बावजूद उनके पास कोई डेवलपमेंट का काम मेरी इल्म में नहीं है कि वो बता सकें, उनके पास खारजा अमूर में कोई महारत का, कामयाबी का एक भी उनके पास मिसाल नहीं है, ना दाखिली मामलात पे ना खारजी मामलात पे, बगैर किसी कामयाबी के, बगैर किसी परफॉर्मेंस के, उस्मान बुज़दार और बुशरा बीबी वगैरह को दिखाकर, उसके बावजूद उनकी जो कनेक्टिविटी यूथ के साथ रही जी, वो एक अमेजिंग बात रही। दूसरी जानिब जो है वो तमाम पार्टीज जिन्होंने बुरा या भला कुछ डिलीवर किया, और उनका रिकॉर्ड मौजूद है इंटरनल एक्सटर्नल जी, वो अपनी बात को लोगों तक उस तरह पहुंचा नहीं सके, और उसका हमने बहरहाल एक वो देखा। अब आप आ जाइए ग्राउंड पॉलिटिक्स से वन स्टेप फर्दर, पावर पॉलिटिक्स, यानी एक रियलिटी जो वहाँ की रियलिटी है। वहाँ की रियलिटी ये है कि ये जो
اگر آپ کہیے کہ اس الیکشن میں سب سے کلیئر یعنی مینڈیٹ کس نے لیا یا سب سے ونر کون ہے، اصل بات یہ ہے ہیرو. تو اس میں ونر اسٹیبلشمنٹ ہے. اچھا. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ عجیب، یہ دیکھیے پالیٹکس کا ایک کمال ہوتا ہے کہ جن کے خلاف ووٹ لوگوں نے دیا غصے میں اور انڈیپینڈنٹس آ گئے، وہی اسٹیبلشمنٹ کی سب سے بڑی طاقت ہے. یعنی ان کے خلاف دیا ہوا ووٹ ہی دراصل ان کی طاقت بن گیا. صحیح. تو یہ لطیفے ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے سیاست میں. آپ اس میں کسی کو برا یا اچھا نہیں کہہ سکتے، آپ نے کیسا پلے کیا. اچھا اب یہ دیکھیے کہ تبدیلی کے نام پر یعنی آپ یعنی اگر عمران خان کو دیکھیے، وہ بھی اپنے جو جہاں پہ کھڑے ہوئے تھے جس مقام پہ، وہ ہلے نہیں ہیں وہاں سے. مطلب عثمان بزدار، محمود خان، اور اب آپ دیکھیے وہ گنڈا پور، علی امین گنڈا پختونخوا میں کو دینے کے لیے وزارت، یعنی علی امین گنڈا پور سے اگر تبدیلی کا نام علی امین گنڈا پور ہے. سر آپ سمجھتے ہیں علی امین گنڈا پور سی ایم کی سیٹ پر سوٹیبل ہے؟ یہ وہ بات سوال ہے جو خود پی ٹی آئی کا سپورٹ بیس یوتھ جو ہے وہ دے آر مطلب ہے اب وہ مشکل میں پڑے ہوئے ہیں کیونکہ یہ پسند نہیں کیا جاتا. وہ علی امین گنڈا پور کو اب ان کیسے ڈیفینڈ کریں، کیا کریں، لیکن انہیں کرنا پڑے گا کیونکہ وہ ایک سیاسی جماعت، وہ ایک فین کلب ہے. اس طرح کا جو پارٹی ہوتی ہے جس میں ایک ہیرو ہوتا ہے، جس کی ایک طرح سے پولیٹیکل ورشپ کی جاتی ہے، وہ پھر دیوتا تو آپ کو یہ یعنی جمہوری حق تو نہیں دیتا کہ آپ اس کو رائے دیں. ناجی صاحب، مریم صاحبہ دیوتا نے جو کر دیا اب وہ کر دیا. مریم صاحبہ بطور سی ایم پنجاب جی مریم نواز، یہ تو میں 2 سال سے جی میری آپ کہیے کہ میں اس مقدمے کو لڑ رہا ہوں اور 1 سال سے برابر یہ کہہ رہا ہوں کہ اگلی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ہوں گی. آپ کے پروگرام میں بھی کہتا رہا ہوں، الیکشن رہا اس سے پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ اگلی مریم نواز سی ایم پنجاب مریم نواز ہوں گی. اور وہی اب ظاہر ہے کہ ثابت ہو گئی بات. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے بڑی سمپل سی بات ہے، ایک جو مریم نواز نے اس دور میں نواز شریف کی عدم موجودگی میں ملک میں اس پارٹی کو زندہ رکھا ہے. اچھا اب کوئی اس پارٹی کا سپورٹر ہے، کوئی نہیں ہے، میں اس بحث میں نہیں جا رہا، لیکن اس سے تو کوئی انکار نہیں ہے نا کہ اس پارٹی کو زندہ تو مریم نواز نہیں رکھا ہے. بالکل. اور یہ کہ وہاں پہ جتنا بھی ووٹ بینک ہے، میں اس بات میں بھی نہیں جا رہا کم اور زیادہ، بحث میں پڑتا ہی نہیں ہے نا. آپ یہ کہیے کہ جو بھی ووٹ بینک ہے بہرحال اس کا ہے. تو جو ووٹ بینک کو آپ حکومت بنا رہے ہیں نا، وہ اب یہ وقت گزر گیا کہ کس کا ووٹ کام ہے کس کے. اور والد کی غیر موجودگی میں ان کی جانب سے بہت کام کیا گیا. وہ اب جس کا ووٹ بینک ہے ذمہ داری اسی پر ڈالنی چاہیے جی، اسی پر ذمہ داری نہیں چاہیے تاکہ وہ اس کی ایک یعنی رسپانسبلٹی اس کی ہے، وہ پرفارم کر کے دکھائے. اچھا میاں نواز شریف کا فیصلہ بہت اس لحاظ سے اچھا رہا کہ وہ ایک انتہائی ویک گورنمنٹ، مطلب ہے پیپلز پارٹی اس کیبنٹ میں اپنے وزیر تک شامل کرنے نہیں چاہ رہی ہے، اور میاں نواز شریف عمر کے اس حصے میں اتنی یعنی اس کے ساتھ جا کے وزیر اعظم بھائی صاحب ایک اور سوال ساتھ لے. اور شہباز شریف کون ہے بھائی دبے جی، پی ایم شہباز شریف کیوں، نواز شریف کیوں نہیں؟ ظاہر ہے کہ لاجیکل یہی بنتا تھا کیونکہ لاسٹ جو حکومت رہی اس کے بارے میں 2 آراء ہیں. جو یہ حکومت رہی پی ڈی ایم کی، ایک اس کے بارے میں عوامی رائے ہے جو آپ اور میں جانتے ہیں، اور ایک حکومتی رائے. ایک اس کے بارے میں ان لوگوں کی رائے ہے پیپل ہو میٹر، ہو رن دا کنٹری، ہو نوز دی، مطلب جن کو حقائق پتہ ہے. اب جن کو حقائق جن کے علم میں ہے وہ یہ جانتے ہیں کہ شہباز شریف نے وہ تمام فیصلے کیے جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے ڈیزاسٹر تھے، ان سے ملک کو بچانے کے لیے وہ تمام فیصلے اس نے لیے جو ناپسندیدہ تھے، اور اس کی ایک بھاری قیمت اس نے ادا کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ وہ ایک کولیشن گورنمنٹ چلانے میں بہرحال وہ کامیاب ہو گئے اس آپ کہیے انتشار کے دور میں، تو ظاہر ہے کہ پھر بہترین چوائس میاں نواز شریف کو یہی لگا. پیپلز پارٹی کو کہاں دیکھ رہے ہیں ساری سچویشن میں؟ آئینی عہدے بھی ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں اگین، لیکن میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو ہمارے نئی سیاسی جماعتیں ہیں مینلی پی ٹی آئی، ان کو یہ چاہیے کہ وہ ان سیزنڈ جماعتوں کو دیکھ کر سیکھیں کہ پیپلز پارٹی وزارتیں لے سکتی ہے، نہیں لے رہی، آئینی عہدوں پر جا رہی ہے. کیا وجہ؟ آپ کسی پلیئر کو دیکھ کر سوچیں نا کہ وہ کیسے کھیلتا ہے تاکہ آپ ویسا کھیلیں، کیونکہ یہ کرکٹ نہیں ہے. زرداری صاحب کے پاس کوئی اندر کی خبر ہے؟ نہیں، یہ معلوم ہے کہ جو حالات بننے جا رہے ہیں ان میں وہ آئینی عہدے لے رہے ہیں کیونکہ آئینی عہدوں کا کچھ بگڑ نہیں سکتا. حکومتیں آئیں جائیں، صدر مملکت کے خلاف اس طرح کی نو کانفیڈنس جو بہت ہی عجیب و غریب طریقہ ہے نا، وہ تو کبھی اللہ وہ پکے بیٹھے ہیں. یہی بات نواز شریف اور مسلم لیگ سے سیکھنی چاہیے کہ وہاں پہ جب انہوں نے دیکھا کہ ایک ویک گورنمنٹ ہے تو جو ان کا لیڈر ہے مین، اس نے وہ جانا مناسب اپنے لیے سمجھا، اس نے چھوٹے بھائی کو بھیج دیا، اور پنجاب میں ایک مضبوط ترین یعنی جو دوسرا اہم ترین ہوتا ہے وہ ان کی بیٹی، یہ وراثت منتقل ہو گئی جس کا اشارہ وہ مستقل اپنی الیکشن کمپین میں. سوال ہے، اگر الفاظ
थोड़े हार्श ना हो, वो सवाल ये है कि सर पीडीएम का सेटअप हमने देखा, अभी मौजूदा सेटअप भी हम देख रहे हैं, तो नून लीग, वाई नून लीग लुक्स लाइक हंग्री फॉर पावर, कि तब भी पीपल्स पार्टी के पास एक बार्गेन चिप था कि वो अपना वजीर आजम ले आते, अब भी शहबाज शरीफ को आगे क्यों किया जा रहा है, क्यों बिलावल नहीं? एक पहले हम अपने यानी जहनों से बात क्लियर कर लें, पॉलिटिक्स जो होती है ना, इसका एक ही मकसद होता है, इसकी एक ही मंजिल होती है, वो इक़्तिदार है। सही, ठीक है, ये पॉलिटिक्स है, ये तबलीगी काम तो नहीं है। तो अब आपने कहा कि वो उसके लिए पावर हंग्री क्यों है, तो उसके लिए मैं आपसे गुजारिश करूं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो एक्टिव पॉलिटिक्स करती है वो पावर हंग्री है तो करती है, सही, अदरवाइज तो ये जरूरत ही नहीं है। किसका दिल करता है, वो इतने अमीर लोग हैं ये सारे, इनको क्या जरूरत है कि ये जाके लोगों लेकिन मतलब पीपल्स पार्टी की जो सियासी बसारत की आप मिसाल दे रहे थे, फिर वो मौके नहीं पे नहीं आके पावर शेयरिंग हो गई ना, वो प्रेसिडेंटशिप मांग रहे हैं, वो सेरेमोनियल होता है सर जी, सेरेमोनियल होता है। नहीं नहीं, लेकिन दे आर मतलब उनकी एक इन्फ्लुएंस होता है, बहुत इन्फ्लुएंशियल पोस्ट हैं ये, और वो चूंकि ये जानते हैं कि ये आने वाली हुकूमत एक वीक गवर्नमेंट होगी और जो मुल्क के मसाइल हैं इनको ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा, यानी अब ये दिन रात काम ही करेंगे, तो आने वाले वक्त के लिए पीपल्स पार्टी इन अहम आईनी ओहदों पर रहकर अपनी लॉबिंग करेगी, अपने वक्त का इंतजार करेगी। सही। ये मैं कह रहा हूं कि ये पीटीआई को और बाकी मतलब है जो मेनली पीटीआई, उनको ये सीखना होगा कि इंतजार कैसे किया जाता है। अगर ये बेताबी की तरफ जाएंगे, तोड़ फोड़ की तरफ जाएंगे, जिद लगा के बैठ जाएंगे और उसमें वो तमाम सब कुछ करेंगे जो पीटीआई ने किया, तो उसका नतीजा ये होगा, पावर नहीं आएगी। अब आप देखें एक सेलिब्रेशन होती रही है इलेक्शन के बाद, 2 या 3 दिन मतलब है पार्टीज होती रही हैं कि हम, अब देखिए कि इस हद तक लाइलमी है कि दावे ये हो रहे हैं कि इस इलेक्शन के बाद ये दावे होते रहे कि वज़ीर आज़म इमरान खान आ रहा है, वो एमएनए ही नहीं है, जेल में बैठा हुआ है। ये तो कोई लेकिन लोग नारे वज़ीर, बस वो इलेक्शन जीत गए, वज़ीर आज़म आ गया इमरान खान। ये है लाइलमी, ये है जब आप जज्बात की राह में बह जाते हैं। अब वो 3-4 दिन की सेलिब्रेशंस हो गई, अब जब वो अपना पार्टी वार्टी करके थके हैं तो सामने कौन खड़ा है? नवाज शरीफ। सामने नवाज शरीफ खड़ा मुस्कुरा। आप क्या समझते हैं कि ये शहबाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा जब आएंगी तो मामलात मजीद बेहतर होंगे? जी, बेहतरी की अगर कोई रास्ता है तो यही से निकल रहा है। ठीक, यानी ये कि यही वो लोग हैं जो जिनके पास मोस्ट एक्सपीरियंस्ड वो एक ह्यूमन कैपिटल मौजूद है। ये आप अब रीजन में कोई बेहतरी की बात कर सकते हैं, प्रोवाइडेड अगेन कि हमारे अपने इंटरनल मामला कैसे रहे, क्योंकि अगर ये क्लियर मेजॉरिटी होती, नवाज शरीफ जैसा आदमी खुद वज़ीर आज़म होता तो मुमकिन मजीद बेहतर होता। बहुत शुक्रिया। यानी एक नाइसा हमारे साथ मौजूद थे और वो बता रहे थे तमाम सियासी सूरत हाल के हवाले